देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। आज एक और कहानी के साथ कि दुनिया का इख्तिताम। तो आइए चलते हैं कहानी की तरफ। तो मिस्टर थ्वेट सिर्फ डेजिस खतून की वजह से कोर्सिका आए हुए थे। ये जगह उनके मामूल के सफ़र से हट कर थी। रवेरा शहर में वो अपनी आरामदेह ज़िंदगी से मुतमईन थे और आराम उनके लिए बहुत ज़रूरी था, लेकिन आराम के साथ साथ उन्हें डेजिस भी पसंद थी। मिस्टर थ्वेट अपनी नरम तबीयत, बावकार पुराने अंदाज की वजह से थोड़े मगरूर थे। उन्हें ऊंचे ख़ानदान के लोग बहुत अच्छे लगते थे और लेफ्ट के मकाम की डेजिस खतून वाकई एक ख़ानदानी डेजिस थी। उनका ताल्लुक़ किसी कारोबारी ख़ानदान से नहीं था, बल्कि वो एक नवाब की बेटी थी और एक नवाब से ही शादीशुदा थी। जहाँ तक उनकी शख्सियत की बात है तो वो एक उम्र रसीदा पुराने ज़माने की खातून थी जो अक्सर सियाह मोतियों वाले कपड़े पहनती थीं। उनके पास बहुत से पुराने अंदाज के कीमती हीरे थे जिन्हें वो अपनी माँ की तरह बेतरतीब तरीके से पहन लिया करती थी। किसी ने मजाक में कहा था कि डेजिस कमरे में खड़ी हो जाती हैं और नौकरानी जेवरात उन पर इधर उधर फेंक देती है। डेजिस दिल खोलकर खैरात करती थी और अपने किरायादारों और मुतहाजों का भी ख्याल रखती, लेकिन छोटी छोटी रकम के मामले में बहुत कफायत शुआर थीं। वो अपनी दोस्तों से लिफ्ट मांगती थीं और सस्ती जगहों से चीज़ें खरीदती थीं। एक दिन अचानक इन्हें कोर्सिका जाने का शौक हो गया। कॉर्नर में इन्हें बोरियत महसूस हो रही थी और होटल वाले से किराए के मामले पर उनकी तलख कलामी हो गई थी। और तुम मेरे साथ चलोगे थ्वेट? डेजिस ने जोर देकर कहा। इस उम्र में किसी स्कैंडल की फिक्र नहीं करनी चाहिए। मिस्टर थ्वेट दिल में बहुत खुश हुए। कभी किसी ने इनके बारे में स्कैंडल का जिक्र नहीं किया था। वो बहुत ही मामूली शख्सियत के हामिल थे। स्कैंडल, और वो भी एक डेजिस के साथ, कितना मज़ेदार ख्याल था। डेजिस ने कहा, ये जगह दिलचस्प लगती है। यहाँ डाकू होते हैं और ऐसे ही लोग, और सुना है कि ये जगह बहुत सस्ती भी है। मैनुअल आज बहुत बदतमीज़ हो गया था। इन होटल वालों को अपनी औकात में रहना चाहिए। अगर यही हाल रहा तो अच्छे लोग यहाँ आना छोड़ देंगे। मैंने उसे साफ साफ सुना दिया। मिस्टर थ्वेट ने कहा, मेरा ख्याल है कि वहाँ फ्रांस के शहर से आरामदेह फ़्लाइट मिल सकती है। यकीनन उसके बहुत पैसे लेते होंगे। डेजिस ने फ़ौरन कहा, पता करो, ठीक है? जी ज़रूर डेजिस। मिस्टर थ्वेट अब भी दिल ही दिल में खुश थे। हालांकि हकीकत में उनका किरदार सिर्फ एक बाअदब कासिद या नौकर का ही था। जब डेजिस को हवाई सफ़र के अखराजात का पता चला तो उन्होंने फ़ौरन इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, मैं किसी अजीबो गरीब और ख़तरनाक चीज़ में बैठने के लिए इतने पैसे नहीं दूंगी। इसलिए वो समंदर के रास्ते रवाना हो गए और मिस्टर थ्वेट ने 10 घंटे का तकलीफ दे सफ़र बर्दाश्त किया। चौका जहाज़ 7 बजे रवाना होना था। वो समझे कि उसमें रात का खाना भी मिलेगा, लेकिन कोई खाना नहीं था। जहाज़ छोटा था और समंदर भी तूफ़ानी था। उजकियों पहुंचने तक मिस्टर थ्वेट थकन से निढाल हो चुके थे। उसके ब्रेक्स डेजिस बिल्कुल तरोताज़ा थी। इन्हें तकलीफ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, बशर्त कि वो पैसे बचा सके। वो साहिल के मंजर से बहुत खुश हुई। खजूर के दरख्त, उगता हुआ सूरज, और यूं लगा जैसे पूरा शहर जहाज का इस्तकबाल करने आया हो। एक मोटे फ्रांसी आदमी जो उनके पास खड़ा था कहा, ऐसा लगता है जैसे ये सब पहली बार देख रहे हो। डेजिस ने कहा, मेरी नौकरानी पूरी रात बीमार रही है। ये लड़की बहुत नासमझ है। मिस्टर थ्वेट ने थकी हुई मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। डेजिस ने जोर देकर कहा, इसे खाना देना भी बेकार गया। मिस्टर थ्वेट ने अफसोस से पूछा, क्या उसे कुछ खाने को मिला? डेजिस ने बताया, मेरे पास कुछ बिस्किट और चॉकलेट थी, मैंने सब उसे दे दी। ये निचले तबके के लोग अगर खाना ना मिले तो बहुत शोर मचाते हैं। इस दौरान पुल से सामान उतारने का अमल मुकम्मल हुआ और मौसीकी वाले लिबास पहने कुछ लोग जहाज़ पर चढ़ आए। वो डाकुओं की तरह लग रहे थे और जोर ज़बरदस्ती मुसाफिरों का सामान ले जा रहे थे। चलो थ्वेट, डेजिस ने कहा, मुझे गर्म पानी से गुस्ल और कॉफ़ी चाहिए। मिस्टर थ्वेट को भी यही चाहिए था, लेकिन इन्हें मुकम्मल आराम नहीं मिल सका।
ہوٹل کے مینیجر نے جھک کر ان کا استقبال کیا اور انہیں کمروں تک لے گیا۔ ڈیجس کے کمرے کے ساتھ غسل خانہ تھا، مگر مسٹر تھویٹ کو ایک ایسا باتھ روم دیا گیا جو لگتا تھا کہ کسی اور کے کمرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اس وقت گرم پانی ملنے کی امید کرنا بیکار تھی۔ پھر انہوں نے کافی پی جو بہت کالی تھی، جو بغیر ڈھکن کے برتن میں دی گئی تھی۔ ان کے کمرے کی کھڑکیاں اور دروازے کھلے تھے اور صبح کی تازہ ہوا اندر آ رہی تھی۔ باہر کا منظر نیلا، سبز اور چمکتا ہوا تھا۔ ویٹر نے زور سے ہاتھ ہلا کر منظر کی طرف توجہ دلائی۔ اجاکیو، اس نے سنجیدگی سے کہا، دنیا کی سب سے خوبصورت بندرگاہ۔ پھر وہ فوراً چلا گیا۔ صبح کے گہرے نیلے پانی اور اس کے پیچھے برف سے ڈھکے پہاڑوں کو دیکھتے ہوئے مسٹر تھویٹ تقریباً اس سے اتفاق کرنے لگے تھے۔ انہوں نے اپنی کافی ختم کی اور بستر پر لیٹ کر گہری نیند سو گئے۔ دوپہر کے کھانے کے وقت ڈیجس بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ یہی چیز تمہارے لیے اچھی ہے تھویٹ، ڈیجس نے کہا، تمہیں تمہاری ان پرانی بور اور سیدھی سادی عادتوں سے نکالنے کے لیے۔ انہوں نے کمرے میں اپنی اینک گھمائی اور کہا، میری بات مانو، وہ دیکھو وہاں نوامی کارلٹن اسمتھ بیٹھی ہے۔ انہوں نے کھڑکی کے پاس ایک میز پر بیٹھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ وہ لڑکی جھکی ہوئی کندھوں والی تھی، لاپرواہی سے بیٹھی تھی اور اس کا لباس بھورے رنگ کے کسی پرانی بوری جیسا لگ رہا تھا۔ اس کے بال بکھرے ہوئے اور بے ترتیب انداز میں کٹے ہوئے تھے۔ کوئی آرٹسٹ لگتی ہے؟ مسٹر تھویٹ نے پوچھا۔ وہ ہمیشہ لوگوں کو پہچاننے میں ماہر تھے۔ بالکل صحیح کہا، ڈیجس نے کہا، وہ خود کو یہی کہتی ہے۔ مجھے پہلے ہی اندازہ تھا کہ وہ دنیا کے کسی کونے میں ہوگی، غریب، مغرور اور دماغی طور پر تھوڑی الگ، جیسے ان کے پورے خاندان میں ہوتا ہے۔ اس کی ماں میری پہلی کزن تھی۔ تو وہ نولٹن خاندان سے ہے؟ ڈیجس نے سر ہلایا۔ جی، وہ ہمیشہ اپنی سب سے بڑی دشمن خود رہی ہے، ڈیجس نے بتایا۔ ذہین ہے، لیکن ایک غلط قسم کے لڑکے کے ساتھ تعلقات میں پڑ گئی تھی۔ جیلسی کے علاقے کا نوجوان تھا جو ڈرامے یا نظمیں لکھتا تھا، کچھ ایسے ہی فضول۔ کسی نے اس کا کام خریدا نہیں۔ پھر اس نے کسی کے زیورات چرائے اور پکڑا گیا۔ مجھے یاد نہیں کتنی سزا ملی، شاید 5 سال۔ تمہیں یاد ہونا چاہیے، یہ پچھلی سردیوں کی بات ہے۔ میں پچھلی سردیوں میں مصر میں تھا، مسٹر تھویٹ نے وضاحت دی۔ جنوری کے آخر میں مجھے فلو ہو گیا تھا اور ڈاکٹروں نے مصر جانے کو کہا تھا۔ بہت کچھ چھوٹ گیا تھا۔ ان کی آواز میں واقعی ہی افسوس تھا۔ لگتا ہے وہ لڑکی بہت اداس ہے، ڈیجس نے دوبارہ اپنی چھوٹی اینک اٹھاتے ہوئے کہا۔ میں ایسی اداسی برداشت نہیں کر سکتی۔ واپسی پر جاتے ہوئے ڈیجس نوامی کی میز پر رکی اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا بات ہے نوامی، تم مجھے پہچانتی نہیں؟ نوامی بے دلی سے اٹھی۔ جی ڈیجس، پہچانتی ہوں، میں نے آپ کو دیکھا تھا مگر سوچا شاید آپ مجھے نہ پہچانیں۔ اس نے بہت بے پرواہی سے بات کی۔ جب کھانے سے فارغ ہو جاؤ آ کر ٹیرس پر مجھ سے بات کرنا، ڈیجس نے کہا۔ ٹھیک ہے، نوامی نے جمائی لی۔ کتنی بدتمیز ہے، ڈیجس نے تھویٹ سے کہا۔ سارا کارلٹن اسمتھ خاندان ہی ایسا ہے۔ وہ دونوں دھوپ میں بیٹھ کر کافی پی رہے تھے۔ تقریباً 6 منٹ بعد نوامی ہوٹل سے باہر نکلی اور ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ وہ کرسی پر ایسے گری جیسے اس کے جسم میں کوئی طاقت نہ ہو اور اس کی ٹانگیں بے ترتیب طریقے سے پھیل گئی۔ اس کا چہرہ عجیب و غریب مگر دلچسپ تھا۔ ابری ہوئی ٹھوڑی، گہری سرمئی آنکھیں، ایک ذہین اور اداس چہرہ جو خوبصورت بننے کے قریب تھا مگر مکمل خوبصورتی سے دور۔ تو نوامی ان دنوں کیا کر رہی ہو؟ ڈیجس نے تیزی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، بس وقت گزار رہی ہوں۔ پینٹنگ کر رہی ہو؟ کبھی کبھی۔ اپنا کام دکھاؤ، نوامی مسکرائی۔ وہ ڈیجس کی حکم چلانے والی طبیعت سے ذرا بھی نہیں گھبرائی۔ اسے یہ سب دلچسپ لگا۔ وہ ہوٹل کے اندر گئی اور تصویروں کا فولڈر لے کر واپس آئی۔